جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ मुख्तलिफ़ दोस्त आ रहे हैं, सब ने जो यहाँ के रिहायशी हैं नस्ला टावर के, उनके हक़ में बात की है, आवाज़ उठाई है। मेरी दरख्वास्त ये है चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान से कि आईन पाकिस्तान आपको सो मोटो लेने का इख्तियार देता है। ठीक है, आपने किसी की पिटीशन पे 2010 की कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन नंबर 9 के ऊपर एक रफ़ाई प्लाटों पर कब्ज़े के केस का दायरा कार इतना वसी किया कि उसकी जद में और कुछ तो नहीं आया। पहले अलादीन पार्क आ गया, फिर अब जनाब नस्ला टावर आ गया है। लेकिन साथ ही साथ चीफ़ जस्टिस साहब आपको सो मोटो का इख्तियार भी पाकिस्तान का आइन देता है। सो मोटो लेकर इस पे लार्जर बेंच तश्कील दी जाए और ये देखा जाए कि यहाँ के रिहायशियों ने जो डॉक्यूमेंट सबमिट किए हैं क्या वो यहाँ के सरकारी इदारों के थे या नहीं थे, उनके मंजूर शुदा थे या नहीं थे, क्या जो NOC दिए गए वो असली थे या जाली थे, ये देखा जाए। उन अफसरान से, उन वज़रा से, उन सारे के सारे अवामी नुमाइंदों या अहलकारों से जिनके दस्तखत हैं उनसे जवाब तलब किया जाए, और अगर ये माली नुकसान भी है सरकारी ख़जाने का तो उन लोगों की जेबों से पूरा किया जाए, बजाय इसके कि जिन लोगों ने अपनी जमा पूंजी देकर यहाँ कराची के एक निस्बतन आसूदा हाल इलाके में अपार्टमेंट ख़रीदा, सरकारी नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट देखने के बाद कि सरकार को इस पर कोई एतराज़ नहीं है, उनका क्या कसूर है? आपके सामने जो हक़ाइक़ आ सके आपने देख लिए। हमने इंटरवीनर की दरख्वास्त दी, आपने मुस्तरद कर दी, और बहुत सारे दोस्तों ने कोशिश की, आपने मुस्तरद कर दी। आपका इक़बाल बुलंद हो, आपको आईन पाकिस्तान इजाज़त देता है चीफ़ जस्टिस साहब कि आप सो मोटो का इख्तियार ले सकते हैं। माजी में ब्रायलर मुर्गी का अंडा मुज़र सेहत है या नहीं है, इस पर पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ने सो मोटो लिया है। आपके सामने नज़ीर मौजूद है। एक चीफ जस्टिस ने 1 कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू शारा दस्तूर इस्लामाबाद की बुलंदो बाला इमारत पर नोटिस लिया और आखिरी दिनों में अपने रिटायरमेंट से पहले ये तय कर दिया, क्योंकि थर्ड पार्टी इंटरेस्ट क्रिएट हो गया है। माजरत के साथ चीफ जस्टिस साहब, 1 कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू आज भी आबाद नहीं है, नस्ला टावर आबाद है। बच्चे रह रहे हैं, बच्चियां रह रही हैं, खवातीन रह रही हैं, बुजुर्ग रह रहे हैं, ये आबाद है। इससे ज़्यादा थर्ड पार्टी इंटरेस्ट क्या हो सकता है? 1 कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे लोगों के पैसे लगे थे, जिंदगियां नहीं लगी थीं। एक और चीफ जस्टिस साहब आए, उन्होंने नादिर शाही फैसला दिया कि 480 अरब रुपए बहरिया टाउन जमा करा दे, हजारों एकड़ का कब्जा उसको जायज करार दे दिया जाएगा। क्यों? क्योंकि थर्ड पार्टी इंटरेस्ट क्रिएट हो गया है। हमारा सवाल यह है आपके हुजूर जनाबे वाला कि वो कौन सा थर्ड पार्टी इंटरेस्ट है कि जो 1 कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे तो क्रिएट हो चुका, बहरिया टाउन पर हो चुका, नस्ला टावर पर क्यों नहीं हुआ, अलादीन पर क्यों नहीं हुआ? ये हमारा आपसे एक सवाल है। आपसे इसलिए दरख्वास्त है, बराहे मेहरबानी ये जो यहाँ सारी की सारी प्रोसीडिंग्स हो रही है, हमें इल्म है सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान और रजिस्ट्रार साहब टेलीविज़न देखते हैं, उनकी सुर्खियों पर रिमार्क्स देते हैं, यकीनन आपका इस्तेकाक है। हमें यह भी इल्म है कि टेलीविज़न और अखबारात की खबरें देखकर सो मोटो नोटिसेस लिए जाते रहें। इसलिए बराए मेहरबानी मफाद आम्मा का, अवाम के मफाद का एक सो नोटिस लिया जाए। अदालत का माने है अदल करना, ये आपसे तवक्को है हमारी, ये आपसे दरख्वास्त है, बराए मेहरबानी अदल किया जाए। अदल ये है कि जिन लोगों ने पैसे लगाए सरकार के हुक्मनामे देखकर, उनका कोई कसूर नहीं, कसूर है तो सरकार का है, तो नुकसान भी सरकार भरे, ये लोग क्यों भरें? बेघर अगर किसी ने होना है
تو ان راشی بدعنوان لوگوں کو ہونا چاہیے کہ جنہوں نے پیسے دیکھ کر اپنی آنکھوں پر پٹیاں باندھ لی. ان کو کیوں ہونا چاہیے جنہوں نے سرکار کا حکم نامہ دیکھ کر سرکار پہ اعتماد کیا؟ کل کو کون کرے گا سرکار پہ اعتماد؟ یہ نیا پاکستان ہاؤسنگ کے نام پہ پورے ملک میں کنسٹرکشن ہو رہی ہے, نہیں ہو رہی تو کراچی میں نہیں ہو رہی, کیونکہ بلڈنگ کنٹرول کے نام کے ڈاکو بیٹھے ہوئے اس شہر میں, کیونکہ رشوت کی بنیاد پر یہاں فائلیں چلتی ہیں. یہ کب تک دو پاکستان رہیں گے کہ پورا پاکستان ایک طرف اور کراچی کے شہری ایک طرف؟ کب تک ان سے اس کو ووٹ دیا اور اس کو ووٹ نہیں دیا کی بنیاد کے اوپر یہاں پر فیصلے کیے جاتے رہیں گے؟ اس لیے ہماری درخواست ہے, آپ چیف جسٹس ہیں, ہم آپ کی سپریم کورٹ کے باہر مظاہرہ نہیں کر سکتے. آپ چیف جسٹس ہیں, ہم آپ کے خلاف احتجاج نہیں کر سکتے, آپ کے حضور درخواست لگا سکتے ہیں. درخواستیں لگائیں, آپ نے مسترد کر دیں. ایک دفعہ پھر درخواست کر رہے ہیں کہ جس طریقے سے پاکستان بھر کی تاریخ بھری پڑی ہے, سرکار نے ایگزیکٹو نے اپنا اختیار استعمال کیا ہے. یہ پولیس وزیر اعلیٰ سندھ کے ماتحت ہے, بلڈنگ کنٹرول وزیر اعلیٰ سندھ کے ماتحت ہے, واٹر اینڈ سیوریج بورڈ وزیر اعلیٰ سندھ کے ماتحت ہے, سوئسڈن گیس یہ وزیر اعظم کے ماتحت ہے. آپ اپنے محکموں کو حکم دیں کہ ہم انٹروینر بنیں گے, بنے وزیر اعلیٰ سندھ اور وزیر اعظم پاکستان انٹروینر اس کیس میں, وہ جائیں. دس از دی موسٹ امپورٹنٹ پبلک انٹرسٹ لٹیگیشن, کہ جہاں لوگوں کا حکومت پر اعتماد قائم کرنا ہے. آپ نے ان گھرانوں کو نہیں بچانا, صرف لوگوں کا اعتماد پاکستان کے سرکاری ٹھپے پر رکھنا ہے. تو اس میں انٹروینر بنے, اس پہ سو موٹو نوٹس لیں اور ان لوگوں کو ریلیف دیں. بصورت دیگر ہماری جتنی استطاعت ہے, جتنی استعداد ہے, سب یہاں موجود ہیں, آتے رہیں گے, جاتے رہیں گے اپنی ماؤں بہنوں کے ساتھ, کیونکہ ہر آدمی یہ سوچ رہا ہے کہ کل کو میرے گھر کے ساتھ بھی ہو سکتا تھا. کسی کو کیا پتا کہ 70 سال پہلے کسی نے ناظم آباد نمبر 4 میں جو لیز دی تھی, آج عدالت میں کوئی کھڑا ہو کر کہے گا کہ وہ لیز جعلی ہے. کسی نے جعلی لیزیں دیکھنی ہیں تو جائیں اسکیم 33 سے آگے, ہوا کیا ہے. جعلی لیزیں دیکھنی ہیں تو نکل جائیں سپر ہائی وے پر, نظر آئے گا کہ کیا ہوا ہے. کسی نے دیکھنا ہے کہ قبضہ کیا ہوتا ہے تو چلے میرے ساتھ ملیر ندی کے اطراف. کسی نے دیکھنا ہے کہ سرکار کیسے قبضہ کراتی ہے تو جا کے دیکھیں ملیر ندی کے رائٹ اور لیفٹ بینک کے اوپر ہوا کیا ہے. کسی نے جا کر دیکھنا ہے قبضہ تو چلے نا کراچی کی پہاڑیوں پر اور کراچی کے انٹری اور ایگزٹ پوائنٹس کے اوپر. یہ قبضہ ہے, یہ قبضے کے رہنے والے لوگ تھے جو کئی کروڑ روپے میں آئے تھے. خدا را اتنا ظلم نہ کریں. ہو سکتا ہے کہ ہم آپ کو اپنے احتجاج سے تو نہ روک سکیں, لیکن آپ کی زنجیریں عدل ہلا رہے ہیں اپنے دلائل کے ذریعے, درخواست کے ذریعے. خدا را عدل کیجئے, یہاں ظلم نہ ہونے دیجئے. بہت شکریہ. چلیں.